अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। सियासी बेयकीनी अभी तक कायम है। पंजाब के अंदर इंतकाल इक़्तिदार नहीं हो सका। PMLN और पीपल्स पार्टी की कोलिशन गवर्नमेंट मुकम्मल तौर पर अपनी काबीना नहीं और फाइनलाइज कर सके। बहुत सारे चैलेंजेस हैं मौजूदा हुकूमत के लिए। प्रोग्राम के पहले से हम इस पर बात करेंगे। इसके बाद क्या अवाम महंगाई के लिए कमर कस ले, क्योंकि जो बयानात सामने आ रहे हैं खासतौर पर मिफ्ता इस्माइल साहब के, उससे तो बाज़ाहिर यही लग रहा है कि सब्सिडी भी खत्म होने वाली है पेट्रोल के ऊपर, और कीमतें जो हैं बाकी उनके ऊपर भी हम देख रहे हैं कि कुछ बिजली गिरेगी। सो रियलिस्टिक क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए अवाम की, प्रोग्राम में इस पर भी बात होगी। इसके बाद पंजाब बगैर हुकूमत के जो 2 हफ्ते गुजर गए हैं, सो ये कब तक मामला लटकेगा? क्या इसका कोई सियासी हल सियासी तौर पे खुद ही तमाम स्टेक होल्डर्स निकाल जाएंगे या फिर दोबारा जो किसी और को ये फैसले करके इन्हें देने होंगे? आगाज करते हैं। आज गवर्नर पंजाब ने सदर को खत लिखा है जो हो रहा है पंजाब के अंदर इंतकाल इक़्तिदार का। उसमें जो खत सामने आया है हम आपको क्विकली अगर बता दें उसमें क्या कहा गया है। गवर्नर पंजाब ने लिखा है कि वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब का वोटिंग का रिकॉर्ड टेम्पर्ड है। वो मजीद कहते हैं कि गवर्नर पंजाब उमर चीमा की वज़ीर आला के इंतखाब के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात पर जो मबनी रिपोर्ट है वो सदर ममलिकत आरिफ अलवी को मौसूल हो चुकी है। 6 सफ़ात पर मबनी रिपोर्ट में गवर्नर ने पंजाब असम्बली में वज़ीर आला के इंतखाब की आइनी खिलाफ वर्जियों की निशानदेही की है। वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब आइन और कानून के मुताबिक नहीं हुआ। इंतखाब की वोटिंग का रिकॉर्ड टेम्पर्ड है। पुलिस को खिलाफे रूल्स ऐवान में दाखिल किया गया। अरकान असम्बली को वोट देने से रोका गया। वोटिंग आइन के शेड्यूल 2 के मुनाफी तरीक़ाकार इख्तियार करके करवाई गई। रूल्स ऑफ बिजनेस की शिक 21 के मुताबिक स्पीकर ने नताइज से आगाह करना होता है। गवर्नर का वज़ीर आला के इंतखाबी अमल से मुतमईन होना ज़रूरी होता है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का इस्तीफ़ा भी मुतनाज़े है। इस खत में लिखा गया है आइन के आर्टिकल 130 सबसेक्शन 8 की खिलाफ वर्जी की गई है। गवर्नर ऑफिस को वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का इस्तीफ़ा कभी मौसूल नहीं हुआ तो उसको मंजूर कैसे किया गया? रिपोर्ट में गवर्नर पंजाब ने सिफारिशात पेश करते हुए दरख्वास्त की है कि वज़ीर आला का इलेक्शन कलअदम करार दिया जाए, मेरी आइनी तौर पर रहनुमाई की जाए और मुझे तजवीज़ किया जाए कि सूरत हाल में मुझे क्या इक़दामात करने होंगे। क्विकली आपको बता दें मामला कब हुआ था, जब जुमे को लाहौर हाई कोर्ट ने गवर्नर की जानिब से हल्फ बर्दारी से इनकार के खिलाफ हमजा शहबाज की दरख्वास्त पर फैसला दिया था और उन्होंने कहा था कि सदर पाकिस्तान को हल्फ लेने से मुतालिक एक नुमाइंदा जो है उसको मुकर्रर करना चाहिए और ये हिदायत कर दी गई थी। तो पंजाब के अंदर जो उस वक्त आईनी बहरान है ये मजीद गहरा होता दिखाई दे रहा है। हमजा शहबाज साहब कई दिनों से वो हल्फ लेकर फिर रहे हैं लेकिन कोई ओत उनसे अभी तक ले नहीं पाया है। इस समय और दीगर जो सियासी मामला उस पर बात करेंगे। मोहम्मद मालिक साहब स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं, वन एंड ऑल जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, और आरिफ हमीद भट्टी साहब लाहौर से हमारे साथ इस वक्त हैं। अगर आप दोनों की इजाज़त हो, चूँकि आरिफ हमीद भट्टी साहब लाहौर बैठे हैं, ज़रा क्विकली उनसे इस बात से पूछ लें। भट्टी साहब ये क्या प्रॉब्लम है? आज जो ये ख़त लिख दिया है गवर्नर साहब ने, ये मामला मजीद उलझ गया है। अभी दोबारा जो बात है अदालत में जाएगी। हमजा साहब जो है उनका ओथ तैयार है लेकिन कोई लेने को तैयार वहाँ पे कोई तरीक़ेकार नहीं बन पा रहा। तो ये पंजाब 20 दिनों से वज़ीर आला के बगैर ही चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारिया, पाकिस्तान में अगर आप कोई ऐड दे सके अपने हाइडर में कि पाकिस्तान में इंसाफ, आइन और कानून तलाशे गुमशुदा है, जहां भी हो जैसा भी हो उसे पाकिस्तान की हदूद में दाखिल ना होने दिया जाए, वरना चंद दरिंदे आइन शिकन उसको नोच खाएंगे। आवाज ऊंची कर दें जी। बज़ाहिर हमजा शहबाज साहब ने अभी ओथ नहीं लिया, लेकिन अभी इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद कामयाब नहीं हुआ था। अख्तियारात उनको सब मिल गए थे। ये अख्तियारात कौन देता है ये आपको मुझे से ज्यादा पता है। देखिए, गुजारिश ये है कि जब आप खरीदो फरोख्त में कोई एक्शन ना ले, जब आपके गैर मुल्की एजेंडों पर मरासलों पर ये साबित हो जाए, पता नहीं क्या कहते हैं, मुदाखलत या साजिश, मैं हैरान हूं, इस मातम कर रहा हूं इन हाकिम वक्त पर। आप तो कह रहे थे वो मरासले का वजूद ही नहीं है, आप तो कह रहे थे वो है ही नहीं, तो आप सारे काम आइन कानूनी कर रहे हैं। आपका तो अल्लाह एक है ही नहीं, आपका तो अमेरिका का अल्लाह ठीक है। वहां में सरफराज चीमा ने समझा कि आइन के मुताबिक नहीं हुआ, गो के हमजा शहबाज अक्सरियत ले चुके हैं। हाँ मुनर्रफ अरकीन मना के। हाँ। लेकिन अमलन तौर पर उनके हुक्म पर उस्मान बुज़दार के कहने पे क्लर्क भी नहीं अब जाता। जी जी बिल्कुल, ब्यूरोक्रेसी नहीं उनके फोन उठा रही। बहरान है,
فون نہیں اٹھا رہی انہوں نے عثمان بزدار نے خود ایک سرکاری گھر کسی کے نام لیا جس پہ 4 کروڑ روپے لگا دیا ہے. ابھی تو ان کے سکینڈل آنے ہیں. یہ عمران خان کو صحیح گھر لے کے گئے ہیں. لیکن حمزہ شہباز 15 دن بعد ماریا میمن صاحبہ ریکارڈ رکھ لیں, یہ چیخیں نکلوا دیں گے پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کی جن کی فائلیں بن گئی ہے, اینٹی کرپشن نے تیار کر لی ہے, ایف آئی اے نے تیار کر لیا ہے. عمران کی بڑھتی ہوئی مقبولیت ایک ہی طریقہ ہے کہ یہ ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں کرے جس کا حکم دے دیا گیا ہے. تو پنجاب میں لہذا نہ آئین ہے, نہ قانون ہے, نہ گورنر ہے, نہ وزیر اعلیٰ ہے, لیکن پاور ضرور ان کے پاس پاور ہے. اور ڈیفیکٹو اگر اس وقت ہم کہیں سی ایم محمد ملک صاحب تو وہ حمزہ صاحب ہی ہیں. تمام بیوروکریسی ان کو رپورٹ کر رہی ہے, وہ جو بھی بھرتیاں وہ ہو چکی ہیں. صرف وہ ایک ٹیکنیکلی اوتھ کا مسئلہ ہے جو کہ جسے کہتے ہیں میچ پھنسا کے بیٹھ گئے ہیں وہاں پہ گورنر صاحب اور بزار صاحب. یہ 2 ڈیبیٹس ہیں, ایک ہے قانونی, ایک ہے پولیٹیکل. قانون میں تو گورنر کے پاس کوئی ایسی پریولیجز نہیں ہیں, رائٹس نہیں ہیں. وہ تو از لائک اے پوسٹ آفس, جس طرح پریزیڈنٹ ہے پرائم منسٹر کی ایڈوائس پہ باؤنڈ ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ شاید یہ ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے کہ پریزیڈنشل ریفرنس چل رہا ہے. پریزیڈنشل ریفرنس میں فیصلہ ہونا ہے کہ محرر فراقیر کی جو ڈسکوالیفیکیشن ہے وہ ایک ٹرم کی ہے, تاحیات ہے. آئی تھنک اسٹریٹجی یہ ہے کہ ہر مسئلے کو اتنا لٹکائیں کہ اگر یہاں سے یہ فیصلہ نکل آتا ہے کہ آپ تاحیات ہوں گے تو پھر شاید ان کا خیال ہے کہ جو لوگ وہاں پہ ووٹنگ کر رہے ہیں پنجاب میں دے مائٹ ہیو سیکنڈ تھاٹس, اور آپ ایک ٹیکنیکل ایشو بنوا کے آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی آپ کو ووٹ دوبارہ لینے پڑے گا, واٹ ایور, اٹس اے لانگ شاٹ بٹ ورتھ اے ٹرائی. تو قانونی طور پہ تو گورنر کی جتنے ٹاپ لائرس ہیں, ہم لائرس تو نہیں ہیں, وی کین اونلی ٹاک ٹو لائرس. میری تو جتنی ٹاپ کانسٹیٹیوشنل لائر سے بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ جی گورنر کے کیس میں کوئی سٹانس نہیں ہے, کوئی ان کی اس میں لیگل ڈیپتھ نہیں ہے ابھی, لیکن چل رہا ہے سارا نظام ہی گرا ہوا ہے اس وقت. سو آئی تھنک ان کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ پریزیڈنشل ریفرنس میں دیکھیں, خاص طور پہ جب سپریم کورٹ نے اس دن ایک آبزرویشن دی, ون آف دا آئی تھنک چیف جسٹس نے دی تھی, جب انہوں نے کہا کہ ابھی آپ ٹھہر جائیں, ہو سکتا ہے کہ کوئی ڈفرنٹ کوئی نیا فیصلہ آ جائے, تو ابھی اس کو آپ کیبنٹ میں نہ دیں. سو یہی ڈس فنکشنالٹی تو ہم وفاق میں بھی دیکھ رہے ہیں نا, بیکاز کوئی پی ایم ہاؤس کوئی گیا مجھے آ کے وہ بتا رہے تھے کہ بڑا ایک یونیک یہ پی ایم ہاؤس ہے. اس میں وہ جو ایک کوارڈینیشن ہوتی ہے, ایک نئی حکومت کا وہ جذبہ ہوتا ہے, وہ نظر نہیں آیا. اس کو بڑا ٹاپسی ٹروی پی ایم ہاؤس اگر ہم کہیں. آئی تھنک وقت آ گیا کہ سب سے پہلے تو رولنگ گورنمنٹ جو سی کولیشن ہے ان کو یہ کیٹیگوریکلی اناؤنس کر دینا چاہیے کہ یہ خود کتنے عرصے کے لیے اپنے آپ کو دیکھ رہے ہیں. 1.5 سال کر دیا اناؤنس بائی دی وے. نہیں ابھی نہیں کرتے. جب آپ ان کے لوگوں سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں ہاں جلدی الیکشن بھی ہو سکتے ہیں, ہاں یہ ایسے بھی ہو سکتا ہے. دے نیڈ ٹو ناؤ گیو اے کلیئر میسج کہ یہ کتنے عرصے کے لیے. جب تک یہ ایمبیگوٹی رکھیں گے تو جتنا خان صاحب کا بیانیہ ہے اور جتنا وہ ایک ہے کہ ہو بلنکس فرسٹ, دیکھیں ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے, عمران خان کا جتنا پریشر ہے وہ انسٹیٹیوشنز کے لیے ہے. وہ ان کو پتا ہے کہ میری ریلی سے گورنمنٹ نہیں آنی. وہ کہتے ہیں کہ یا فوج ری تھنک کرے, انہوں نے اس دن کہہ بھی دیا جن سے غلطی ہوئی ہے وہ اس کو مداوع کریں اور وہ الیکشن کو اس کو اٹونمنٹ کریں. تو دا پریشر از ویری کلیئر. اب ایشو چل رہا ہے ہو بلنکس فرسٹ. کیا فوج بلنک کرتی ہے, عمران خان بلنک کرتے ہیں, گورنمنٹ ان دا مین ٹائم ایک کنفیوژن پھیلائی ہوئی ہے خود. آئی تھنک کو کیٹیگوریکلی 2 چیزیں کرنی چاہیے. اناؤنس کرے گے جی ہم 1 سال نہیں جا رہے, اور دوسرا کمیشن کریں اناؤنس. کمیشن ہر کوئی روزانہ ایک کمیشن کی نئی, آج آپ نے رانا ثناءاللہ صاحب کو دیکھا, جی ان کا اسٹیٹمنٹ آ گیا کہ جی وہ تو اندر میٹنگ میں کہہ دیا ہے اسد کیسر کہہ رہا ہوں, اسد مجید نے, ایمبیسڈر نے, ایکس ایمبیسڈر نے, کہ جی لفظ بدلے گئے ہیں. I doubt it. But let's say نون لیگ کی پرابلم. اچھا وہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ کلیئرٹی نہیں ہے, کل شہباز صاحب نے اس کو ایڈریس کیا بائی دا وے کوئٹہ میں. یہ ہم سن لیتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کلیئر الفاظ میں صاحب ہمیں یہ بتا رہے ہیں, اپنے ووٹر کو خاص طور پہ بتا رہے ہیں کہ ہم 1.5 سال کے لیے یہاں پہ آئے. ذرا سنیے. اور میں آپ کو 1.5 سال کا ٹائم دے رہا ہوں. 1.5 سال میں آپ نے کراچی سے چمن تک اس کو مکمل کرنا ہے انشاءاللہ. اور ہماری حکومت کی جو آئینی مدت وہ بھی 1.5 سال ہے. تو یہ ہر لحاظ سے یہ ایک چیلنج ہے. سو اس سے بہرحال 1.5 سال کہاں ہے؟ انہوں نے کہا کہ آئینی مدت ہماری اگر حکومت اگلے کی اگست میں الیکشنز ہونے ہیں تو اٹ مینز دے ہیو ٹو گو آؤٹ بائی جون. بہرحال یہ 1.5 سال آپ کو رائٹ فرام دا پرائم منسٹرز اون آپ نے سن لیا. تو یہ تھوڑی کلیئرٹی ہے کہ تو بھٹی صاحب اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی پنجاب کے اندر ہم نے ویسے جتنا پولیٹیکل کلاس کی جو کیا بولیں اخلاق کی تنزلی ہم نے دیکھ لی تھی, جو اندر تھپڑ پڑ گئے جا کے. morality died a long time back in politics. اس کی تو بات ہی نہ کرو. ایک آپٹکس ہوتے نا کہ ایٹ لیسٹ
परवेज भाई साहब को जब थप्पड़ पड़े मुझे खुद बड़ा अफसोस हुआ, उनको कब से सियासत में देख रहे हैं, फिर वो जो थप्पड़ बेचारे डिप्टी स्पीकर को पड़े वो मुझे देख के अफसोस, क्योंकि नौजवानों का इस जमहूरियत के ऊपर से एतमाद उठ जाता है, पहले ही बहुत कमज़ोर है, इस तरह के मनाज़र देख के तो बिल्कुल उठ जाएगा, कहेंगे ये क्या है, ये रिप्रेजेंटेटिव्स हैं हमारे। पहली बात तो ये है कि बड़े दुख की बात है और मुझे बड़ा दिल दुखा है कि बुज़दार साहब मुतनाज़े थे, बुज़दार साहब की तकर्री मुतनाज़े थी, बुज़दार साहब की गवर्नेंस मुतनाज़े थी, बुज़दार साहब का इस्तीफ़ा भी अब मुतनाज़े हो गया है और मैं बुज़दार साहब का फ़ोन को नहीं उठाता। तो मैं बुज़दार साहब को मशवरा देना, सारे चले गए वो अभी तक वज़ीर आला हैं। मैं बुज़दार साहब को मैं मशवरा देना चाहता हूँ कि नंबर बदलें, नंबर बदल कर ब्यूरोक्रेट को करें, कोई जो उठाए फिर उसको बातें सुनाएं। नंबर 1। नंबर 2, मालिक साहब ने कहा है कि ये कानूनी और सियासी, नहीं हम चीज़ों को आगे कानूनी, सियासी और इखलाकी तीनों, इखलाकियात खत्म हो गया, इखलाकी को ना ही लाएं, नहीं मोरालिटी का नॉट एट ऑल, किसी पार्टी ने मोरालिटी नहीं एक दूसरे पे गद्दारी के लगा रहे हैं लेबल, फिर एक दूसरे पे तौहीन मजहब के लेबल लगा रहे हैं, खुदा के लिए बस करें। हमेशा ये है वो साजिश जो मेरे खिलाफ होती है और मुदाखलत होती है, इनके खिलाफ भी हुई है। अच्छा, अब बात ये है कि सियासत में इखलाकियात ना हो, असम्बलियों में इखलाकियात ना हो, हमारे सियासतदानों में इखलाकियात ना हो, लेकिन क्या मुझे नहीं कहना चाहिए कि ये किसी भी सियासत की वो सियासत ही सियासत नहीं होती जिसकी बुनियाद इखलाकियात, असूल और मंतक ना हो। अब पहला है कानूनी तौर पे ले लेना चाहिए हलफ जी, ये मैं तो इस हक में हूँ, कानूनी और आईनी तौर पर हक बनता है आरिफ अलवी साहब का भी हलफ लेना और गवर्नर साहब का। सियासी जो सियासत चल रही है उसमें अब सियासत नहीं है, जाती दुश्मनी हो गई, इसको भी छोड़ दीजिए। कौम तकसीम हो गई है, घर घर लड़ाई पहुंच गई है, घर घर आधे आइन शिकन है, आधे गद्दार है, तो इसको छोड़ दीजिए इखलाकी तौर पे। अब मुझे बताइए, अब फॉर एग्जांपल रात को मेरी अदालतें खुलती हैं, छुट्टी वाले दिन मेरी अदालतें खुलती हैं और वो भांप जाती हैं कि हमारे तौहीन होने वाली है, लेकिन मेरी अदालतें 61A या 63A पे क्यों नहीं खुली? ये ईद की छुट्टियों के बाद आएगा, ये अमरवान साहब ने कहा है कि उन्हें कहा गया क्यों नहीं सुन ले, कानून की बात करनी है, नहीं सुन ले बाबा मैं नहीं बोला आपके दरमियान, बाबा मैं नहीं बोला, कुल्लो नफ्स नहीं ये है वो मुदाखलत, ये है वो मुदाखलत, लेक्चर नहीं सुन, ये नहीं, अब बात क्या है? सिर्फ आप लाल टी शर्ट पहन के आ गए तो आपका मतलब ये है वो मुदाखलत, ये अच्छा बात ये है कि अच्छा इस पे भी जेलस है, यंग आदमी। अच्छा आगे सुनिए, अच्छा बात ये है कि सिंध हाउस सज चुका, ये छीना करो, ये तालीम करो, ये तरीन करो, जो हमजा के कल डाकू थे, एटीएम थे, चीनी चोर थे, शर्म करो। तो सर ये नहीं सुन ले, वजीर होंगे, ये ऑन चौधरी, ये ऑन चौधरी, ये ऑन चौधरी, on a serious note, on a serious note, you're mixing things. नहीं, not mixing thing, not mixing thing, कोई mixing thing नहीं कर रहा मैं। ये इनके allies थे, तब ठीक थे, ये तो चले गए, हद हो गई है सर, हद हो गई। ये तो सिविलियन बालादस्ती के अलमबरदार थे, ये वोट तो इज्जत के अलमबरदार थे। चले लाहौर से लाहौर से मदाखलत हो रही है, लाहौर से मदाखलत। नहीं बाबा नहीं, बाबा नहीं, इस तरह नहीं। हर घर से भट्टी निकलेगा, टीवी से भट्टी निकलेगा। सिर्फ मेरी दो बातें सुन लीजिए भट्टी साहब माजरत के साथ। बात ये है कि आप सियासी हो गया, कानूनी हो गया, बता दिया। अब बात ये है कि फॉर एग्जाम्पल मेरी अदालत खुल गई, मेरी अदालत ने क्यों नहीं, अब से मरकज बदल चुका है, अब पंजाब भी बदल रहा है। अगर कल अदालत कहती है कि ये 60A3 ये फ्लोर क्रॉसिंग ठीक नहीं है, ये लोटा क्रेसी ठीक नहीं है, डंका क्रेसी ठीक नहीं, डंकी क्रेसी ठीक नहीं है, तो हमजा का क्या बनेगा इंतखाबात का? अच्छा, तो बेसिकली ये कि जल्दी फैसले करे ताकि तीसरी बात ये खत्म होना, नहीं आप आवाम को पॉइंट ऑफ हमारी पॉइंट ऑफ लॉ क्या है? पॉइंट ऑफ लॉ ये है कि आप डिसक्वालीफाई बात ही नहीं सुनते आप। मालिक साहब आप एंकर हैं यार, अब मुझे लाहौर जाने दे जरा सा। लाहौर नहीं पहले इस्लाम हम जा रहे हैं, छोड़ के जाएंगे। मुझे लाहौर भी जाने हैं। सिर्फ दो जुमले अब मैं नोट करी, अब मैं नोट करी हूँ 2 जुमले जी। 2 जुमले में भट्टी साहब मैं ढोल आके बजाने लगूं तो आगे आपकी आवाज तो बंद हो। ये मेरा शो में क्या हो रहा है? सिर्फ 2 जुमले, ये 2 जुमले में उस पे पॉइंट पे ये है वो बाबा खवातीनो हजरात, इसी तरह के बाबों ने मुदाखलत की, साजिश की, क्योंकि बाबा हजम
वेलकम बैक। और ब्रेक के दौरान आप शाह महमूद कुरैशी साहब को सुन रहे थे। 27 तारीख को रमज़ान की वो कोई शब दुआ करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको करेगी, मुल्क की सतह पर मनाएगी। लेकिन बहरहाल इस वक्त जो हुकूमत का सबसे बड़ा चैलेंज है वो महंगाई है और सिर्फ महंगाई है। महंगाई मुकाओ मार्च करके बहरहाल ये लोग आ रहे थे इस्लामाबाद, और जो शहबाज साहब हैं, बिलावल साहब, जो मेन एलिगेशन इस हुकूमत पे लगा था वो यही था कि ये गरीबों की जो कमाई है उसको उन्होंने हाथ डाला है। क्या कहते रहे, जरा सुनिए। चीनी 100 रुपए पे चली गई, आटा 35 रुपए से 100 रुपए तक चला गया, घी आसमानों से बातें कर रहा है। क्या महंगाई जो है ये बैनुल अक़वामी साजिश का नतीजा है? इस कौम पर भारी कर्ज हो तुम, और इस कर्ज को हमें उठाकर बहरे हिंद में डुबोना होगा। बिजली महंगी, गैस महंगा, पेट्रोल महंगा, चीनी महंगी, आटा महंगा, घबराना नहीं, अब घबराने का वक्त आ गया है वजीर आजम साहब। जी, आरिफ भट्टी साहब से आगाज कर ले, वो पहले भी गिला कर रहे थे बहुत ज्यादा। भट्टी साहब, ये जो महंगाई है ना, ये सबसे बड़ा ये एजेंडा लेकर ये हुकूमत आई है। अब बात ऐसी कर रहे हैं कि गालिबन 20 से 25 रुपए पेट्रोल पे भी बढ़ाने पड़ेंगे। ये सारी जो कीमतें IMF साथ मुज़ाकरात करके आए हैं, वो लोगों के ऊपर उसको कन्वर्ट करना होगा उसका बोझ। तो ये महंगाई इस वक्त आपको लगता है जो वादे किए हैं वो फौरन 6 माह के अंदर कोई उसमें बेहतरी ला सकेंगे? जो मारिया नवाबजादा नसरुल्लाह खान साहब मरहूम अल्लाह बख्शे कहते थे, सुनता जा शर्माता जा। डू यू थिंक बिलावल भुट्टो सोने का निवाला लेके पैदा हुआ, स्टूडेंट लाइफ में रियल स्टेट का टाइकून ने 30 करोड़ खर्चे का दिया। शहबाज शरीफ जिसके पास खरबों रुपया, महंगाई का भी उनका इशू था। क्यों ये कौम को गुमराह करे? महंगाई 95% है। जो बंदा 750 एकड़ घर में रहता है उसकी महंगाई। अब मैं आ जाता हूं थोड़ा सा माजी पे। अभी कुछ हमारे दोस्त मालिक साहब और भट्टी साहब, आइन, कानून, जमहूरियत पर एतबार उठ गया। और भाई 25 जुलाई 2018 को जब इलेक्शन हुआ था, उसके जवाब में आज जो वजीर आजम है, आसिफ अली जरदारी है, नवाज शरीफ है, मरियम है, मौलाना फजलुर रहमान है, महमूद खान अचकज़ई है, अख्तर मैंगर है, वो सारे कह रहे थे वो 25 जुलाई को फ्रॉड हुआ, हलाई मलिक ने धोखा किया है, एस्टेब्लिशमेंट ने जालसाजी की है, इलेक्शन में एक दिन भी नहीं बैठना चाहिए, असेंबली जाली है, इधर बम मार दो, इसमें जाना गुनाह कबीरा है। मुझे ये बता दे, वो इलेक्शन जो जाली था, फ्रॉड था, एस्टेब्लिशमेंट ने कराया था, अवाम ने वोट नहीं डाला था, 4 साल बाद वही अरकान असेंबली सारे ही हैं, इक़्तिदार इनको मिल गया है, तो असेंबली असली हो गई। अब क्या नवाज शरीफ जो उनके भाई, सगे भाई मोहम्मद नवाज शरीफ सन ऑफ मोहम्मद शरीफ, अल्लाह जन्नत नसीब करे, जो गुजराला उनकी भतीजी ने कहा था आर्मी चीफ और DGI से रिजाइन दे, क्या निकालेंगे उनको शहबाज शरीफ साहब? अब तो वो वजीर आज़म है ना। अगर ये सारे करप्शन उस धांधली की वजह थे, खलाई मखलूक जो हमारे लिए शहादतें देती हैं, आप इनकी बातों का एतबार करिए। ये तो कहते हैं ये असेंबली फ्रॉड है, धोखा है, इसमें बैठना गुनाह है। मौलाना फजलुर रहमान का 100 निकालने, मरीम का निकालने, जी वो 2-3 दफा मौलाना साहब ने उन्हें कन्विंस किया कि इस्तीफे भी दें, जिसपे वो नहीं दिए। पीपल्स पार्टी खड़ी हो गई थी, पीपल्स पार्टी रोक लिया था। हाँ, अब नहीं, पीपल्स पार्टी नहीं रोका। पीपल्स पार्टी भाई लोगों के साथ पहले दिन से फिट थी। अच्छा। आज भी आखिरी दिन ताकतवर हलकों ने कबीना बनाई है। नवाज शरीफ ने, शहबाज शरीफ ने शिकवा किया, मैं क्या करूं सर, मैं जरदारी को मनाता हूं तो मौलाना नाराज हो जाते हैं, MQM नाराज हो जाती है, बाप नाराज हो जाती है, ANP नाराज हो जाती है। फिर ताकतवर हलकों ने बनाया इनको। ये महंगाई इनका चैप्टर नहीं था। 3 साल सर नहीं होगा, लेकिन बड़ा चैलेंज, जरा मुझे स्टूडियो में ले आने मालिक साहब। चैलेंज तो बड़ा मईशत का है ना, एजेंडा तो ये कैसे प्रूव करेंगे कि हम पिछली हुकूमत से बेहतर हैं, अनलेस वो इन्फ्लेशन को नहीं कंट्रोल करके दिखाते। सिंगल पॉइंट एजेंडा है कि प्रूव करने का कि हम उनसे बेहतर हैं। मैं आई एम जस्ट ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि हम बहस कर क्या रहे हैं। अगर तो हमने बहस करनी कौन सही था कोई नहीं था, ये सारों ने मुनाफिकत की हुई है A to Z, तो इसलिए उस बात पे छोड़ दें किसने कौन से बयान दिए। जो मियाँ साहब बयान देते थे, जो ये देते थे, जो ये आउटस्टेट गवर्नमेंट PTI वाली, कल तक फौज ठीक थी, अब इनको फौज हर कोई अपनी सियासत करता है। अब आ जाए जो आम लोगों का मसला है, जैसे आपने कहा, वो है महंगाई एंड ऑल दैट। आई थिंक यही सबसे बड़े इशू है।
کہ انہوں نے کیا کریں گے. ابھی مفتہ آئیں گے, پتہ لگے گا واشنگٹن میں کیا IMF کے ساتھ کیا شارٹ ٹرم کیا لانگ ٹرم ہوئی ہے. میرا خیال ہے کہ ان کے پاس زیادہ آپشنز ہیں نہیں. ان کے پاس ایک ہی آپشن ہے کہ ایٹ لیسٹ ایک روڈ میپ دے دیں, اکنامک روڈ پلان, جس میں آپ کو ایک ایلیمنٹ آف ہوپ نظر آ جائے. اگر یہ امید دلانے میں کامیاب ہو گئے تو یہی بہت بڑی کامیابی ہوگی ان لوگوں کے لیے, بیکاز بڑی لمیٹڈ مینوورنگ روم ہے. اور ویری کوئکلی میں ایک بات بتاؤں, لوگ سارے بات کرتے ہیں کہ جی اتنے حالات خراب تھے تو یہ کیوں آئے کیوں. جی میری تو لاجک میں جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ 3 باتوں کی لاجک ہے. ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے کہا دیکھا جب موقع ملے عمران گرے, عمران تو گرے نا, بات کی دیکھی جائے گی. اپنے کیسز تھے میاں صاحب کے, اپنے کیسز تھے شہباز شریف اینڈ فیملی کے, اپنے کیسز تھے پیپلز پارٹی کے. انہوں نے کہا ایک تو کیسز پہ بریک لگیں. سیکنڈ ایک بحث یہ چلی تھی فوج کے درمیان میں بھی یہاں بھی کہ جی پھڈا یہاں سے ہوا عمران خان کا اور فوج کا, کہ ان کا پلان تھا کہ میں اگلا چیف جو ہے نا آرمی چیف وہ لگاؤں جنرل فیض کو. اور اپوزیشن کا خیال تھا کہ اگر جنرل فیض لگ گئے تو پھر یہ الیکشن تو گیا سو گیا, وہ اگلے 5 سال بھی ہم نہیں آ سکتے. تو ان کو نظر آ رہا تھا کہ یہ ہمارے پاس اوپننگ ہے, اگر اس میں گرا لیا بعد میں الیکشن میں اگر جنرل فیض آ گئے تو پھر آپ اس الیکشن کو بھی بھول جائیں. دے ور ڈیسپریٹ. ٹھیک ہے, دے ور ویری ڈیسپریٹ. آگے کے جو فیکٹرز کنٹرول کرنے کے لیے انہوں نے کہا ہمیں خود آنا پڑے گا بجائے آ جاؤ. بری سے بری بھی ڈیل ان 2 ڈیل سے بہتر ہے. انہوں نے ایک بڑی ڈیسپریٹ ڈیل کی ہے, ڈیسپریٹ ڈیل ماری ہے. اب ہو سکتا ہے, دیکھیں اب ڈیپینڈ کرتا ہے, جو میاں صاحب اتنا باتیں کرتے ہیں, بڑے میاں صاحب چھوٹے میاں صاحب, ہمارے سعودی عربیہ سے بڑے تعلقات ہیں, چائنا ہمیں کرتا ہے, انہوں نے سی پیک تباہ کر دی, چائنا ناراض تھا سی پیک کے اوپر. اف دے مینج کہ ان کو چائنا سے ریلیف آ جائے, اف دے مینج ان کو سعودی عربیہ 2-3 اور ملکوں سے ریلیف آ جائے, ان کو بقول ان کے اگر یہ امریکن نے انہیں سازش کی ہے تو امریکنوں کو چاہیے ان کو IMF میں ریلیف دلوائے. ایشین ڈیولپمنٹ بینک آپ کا سب سے بڑا ڈونر ہے. ایشین ڈیولپمنٹ بینک آپ کو IMF سے زیادہ پیسے دیتا ہے, جو بہت لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے. زیادہ پیسے آپ کو ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے آتے ہیں. اگر وہاں سے ان کو ریلیف مل جاتی ہے اینڈ سپوزڈلی لیٹس فار ڈسکشن سیک آپ فیکٹر آف میں گرے لسٹ سے آپ کو نکلوا دیتے ہیں, آپ کو ایک کافی مینوورنگ روم فائنینشیل ریلیف کی مل گئی. وہ اگر مل گئی تو ان کی کوئی جان بخشی ہو جائے گی, اگر نہیں ملے گی تو پھر یہ بھگتیں گے. اور ایک پرسیپشن آف جو کمپٹنس یہ کریٹ کرنا چاہتے ہیں جی کہ ہم پہلے والوں سے اہل زیادہ ہیں. یہ اس اگر آپ بزدار صاحب کو دیکھیں, اگر آپ بزدار صاحب کو بھی دیکھیں گے اور KPP کے چیف منسٹر کو بھی دیکھیں گے تو کوئی بھی بہتر لگے گا. آج دیکھیں نا وہ بازاروں میں گئے ہیں, پھر وہ PKL آئے گئے ہیں, پھر وہ ہر جگہ جا کے اس سے ان کو نکلانا چاہیے. یہ CM پالیٹکس سے باہر نکلے, وہ میرا نہیں خیال کہ دیٹ از گوئنگ ٹو کٹ. وہ طریقہ کار وہ اسی پلے بک سے اس پلے بک کو چھوڑ دیں. PM کی پلے بک از ڈفرنٹ فرام اور اب CM کی پلے بک پہ آ جائے. بھٹی صاحب دیکھیں یہ مہنگائی ان کا مسئلہ ہونا ہو, ان کے اپنے جتنے مرضی مربے ہوں, لیکن obviously اس حکومت کے خزانے میں پیسہ ہوگا تو حکومت چلے گی نا. تو پیسہ تو ان کو چاہیے, چاہے جن مقاصد کے لیے آپ کہیں جی کہ یہ ایسے ہیں یہ ویسے ہیں یہ بہت رجے ہوئے ہیں, لیکن پیسہ خزانے کو تو چاہیے نا اس وقت. پہلی بات تو یہ کہ ہیٹ بھی اور ٹوپی بھی پی کیپ بھی انہوں نے پہن لی ہے. ابھی لانگ بوٹ وہ نکلنے ہیں, ملیشیا کی یونیفارم نکال لینی چاہیے شہباز شریف صاحب کو. وہ سیلاب کا انتظار نہ کریں اور ابھی 2-4 موٹر سائیکلوں پہ بھی بیٹھیں گے, عوام میں بھی جائیں گے. یہ ان کی ٹیکٹس, اس سے واقعی نکلنا چاہیے پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ PDM اور اس پوری قوم کو اب کہ نااہل نالائق حکومت تو جا چکی, سلیکٹڈ حکومت جا چکی, یہودی ایجنٹ کی حکومت جا چکی, IMF کے ایجنٹوں کی اور IMF سے شرمناک معاہدہ کرنے والی حکومت بھی جا چکی, عوام دشمن حکومت بھی چلی گئی, غریب کش حکومت بھی چلی گئی اور وہ بھی چلی گئی, غرور تکبر سے بھری ہوئی حکومت چلی گئی, اور کٹ پتلی حکومت چلی گئی, جھرلو زدہ حکومت چلی گئی, جعلی نقلی حکومت چلی گئی, مسلط جو عوام اچھا مہنگائی غربت بے روزگاری جو مسلط کرنے والی حکومت تھی وہ بھی چلی گئی, اور آڑ حکومت چلی گئی, اور آخری ملک کو دیوالیہ حکومت کرنے والی چلی گئی. اب دودھ اور شہد کی نہریں پہ آئیں. فوراً تو نہیں بہے گی نا, وہ کہیں گے جی اتنا بڑا غرق کر کے گئے ہیں کہ ہم تو پتہ نہیں کتنے سال لگ جائیں گے. دیکھیں ان کا ٹیسٹ ہے گورننس پرفارمنس, مین ٹیسٹ. باقی یہ چلتی رہے گی سیاست, آئینی بحران چلتا رہے گا. اخلاقی حیثیت کیا ہے, سیاسی حیثیت کیا ہے, عمران خان آیا کس طرح سے گیا آیا تھا وہ, اور عمران خان کو بھجوایا کس طرح گیا یہ کس طرح آئے, یہ کیا ہوا مداخلت سازش, یہ سارا چلتا رہے گا. اصل ٹیسٹ کیا ہے؟ اصل ٹیسٹ یہ کہتے تھے کہ ہم اہل ہیں,
ہم ہیں یہ نالائق ٹولہ ہے اور اس نالائق ٹولے کو ہٹا کے ہم نے ملک کو صحیح پٹڑی پہ ڈالا. پچھلوں سے ہے زیادہ اور لگتا ہے جو پچھلے جو بھی ہم نے 5.5 سال سیٹ اپ پنجاب میں دیکھا بزدار فارمولا کے تحت جو دیکھا اس سے یہ بہتر پنجاب چلا لیں گے یہ پی ایم ایل این. آپ کو لگتا ہے حمزہ صاحب بزدار صاحب سے تو کوئی بھی نہیں چلا یہ تو ہم بڑے مالک صاحب بڑا لیکن یہ تو بڑا ہم کہتے ہیں کہ بزدار صاحب نالائق تھے. ہم نے بھی گورننس پرفارمنس پہ کیا. وہ جو ادھر کے پی میں آج بھی میرا بلیو ہے کہ اگر کے پی میں تگڑا وزیر اعلیٰ ہوتا, پنجاب میں تگڑا وزیر اعلیٰ ہوتا, تو ہو سکتا ہے عمران خان کی جو عدم اعتماد تحریک اتنی جلدی اس طرح نہ چلے جاتے. لیکن نہیں, تبھی آپ کو لگتا ہے کہ جو یہ سیٹ اپ ہے یہ پچھلے والے سیٹ اپ سے بہتر پرفارم کر لے گا یا ان میں کوئی کیپیسٹی ہے؟ بہت پریشر ہے. پریشر کیا ہے؟ پریشر یہ ہے کہ وہ عشائی ٹبر آ گئے. صدر میں بنوں گا, گورنرشپ تیری, بیٹا وزیر اعلیٰ, باپ وزیر اعظم, اوپر نواز شریف صاحب, اور پھر آل بچاؤ مال بچاؤ کھال بچاؤ کیس سے نکلنا. سوال ہے کہ پہلے سے یہ بہتر آپ کو لگتا ہے کہ یہ چلا لیں گے جو اپنا یہ اتحاد ہے یہ بہتر گورننس کر لے گا 3.5 سال سے؟ اب دیکھیے یہ تو ابھی چند دن دیکھ لیں نا, ابھی تو دیکھ لیں, ابھی یہ آنے والا دن ہے. مین ٹیسٹ گورننس پرفارمنس کا ہے. عہدے بانٹ لیے ٹھیک ہے, آپ عمران خان کو ہٹا لیا. ماضی کے رویوں کو دیکھتے ہوئے آپ کو لگے گا کہ اس وقت جو ہے یہ بہتر پوزیشن میں ہے کچھ بہتر پرفارم کرنے کے لیے؟ آپ کا جنوئن رائے جاننا چاہ رہی ہوں. 11.5 ارب ڈالر اگر ہم مان لیں کہ اس میں پڑے ہوئے 9 ارب ڈالر تو باہر کے دوستوں کا ہے نا, تو ہے کیا آپ کے پاس؟ یہ ہوتا ہے جب جھوٹ بولتے ہیں کہ یہ جو ہے نا یہ تو تباہی پھیر رہے ہیں. اب انہوں نے کیا کہہ رہے ہیں؟ مہنگائی بڑھے گی, سبسڈیز ختم کرنی پڑیں گی. سر یہ تو ہمیں پہلے سے پتا تھا کہ یہ کم ہوگا. پہلے سیاسی بیانات دیتے تھے, معیشت پہ یہ سیاست کرتے تھے سارے. خان صاحب بھی کر رہے تھے, یہ بھی سیاست کر رہے تھے. کون سے سارے جھوٹ بول رہے تھے, جھوٹ بول رہے تھے. اللہ آپ کا بھلا کرے. اور اسی طرح یہ مداخلت کر رہے تھے عمران خان صاحب کی اس سارے میں, جس طرح مالک صاحب بار بار میرے میں کر رہے ہیں. حالانکہ یہ نوٹس دیکھ لیجیے خواتین و حضرات, یہ انگریزی میں لکھے ہیں, میرے ذرا اردو میں لکھے ہیں. اتنا سا صرف فرق ہے کہ یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے عمران خان کے خلاف سازش کی اور اب میرے خلاف بھی کر ررہے ہیں. فیصلہ آپ پہ, میں بھی ریلی کروں گا, بائیک آؤٹ کروں گا. سر آپ نے لیڈ ورسز عوام والا جو مقدمہ پیش کیا, میں آپ کے پروگرام میں بہت شکریہ آپ تینوں حضرات کا. مجھے بریک واپس آئیں گے تو کنکلوڈنگ نوٹ ہوگا. یہ جو سیاست کرتے ہیں نا معیشت پہ, پہلے بلند و باغ دعوے, جب حکومت میں آتے تو پھر آٹے دال کا بھاؤ صحیح پتہ لگتا ہے, معلوم پہلے بھی ہوتا ہے, لیکن پھر اس کو ایڈمٹ ایٹ لیسٹ کر لیتے ہیں. بریک کے بعد بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سیاست کرنی چاہیے, بالکل کرنی چاہیے, لیکن معیشت کے معاملات کے اوپر غلط سیاسی بیانیاں بنانے سے تمام لوگوں کو اجتناب کرنا چاہیے. عوام سے جھوٹ بول کے ان کو بتانا کہ کس طرح آ کر ہم ریلیف کے لیے دینے کے قابل صرف ہماری ہی جماعت ہے, اس سے اجتناب کرنا چاہیے. حقیقی طور پہ معیشت کا حل کسی ایک جماعت کے پاس نہیں ہے, اس کے بیسس پہ اپنی اپنی دکانیں چمکانا بند کرنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف نے بھی یوں کیا, کو منہ کی کھانی پڑی, پی ایم ایل این نے بھی یوں کیا, اور اب بھی اسی طریقے سے جب حکومت میں آئے ہیں ان کو بھی مشکل وقت دیکھنا پڑے گا. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.